हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम देखने वाले हैं बेरंग ड्रामे के 92 एपिसोड। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे यही गुजारिश है कि काइंडली वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल के आइकन को ऑल पे ज़रूर कर दें ताकि मेरी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। एपिसोड के शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि अफान और एनी एक कमरे में बैठे होते हैं। एनी जितनी भी कोशिश करती है अफान के साथ बात करने की, उसे समझाने की कि वो उसके साथ बहुत ही मोहब्बत करती है और हमेशा ही रहना चाहती है उसके साथ, लेकिन अफान उसकी एक बात भी नहीं सुनता। अफान समझता है कि मैं पहले एनी के साथ बहुत मोहब्बत करता था और इसे जितना भी इजहार मोहब्बत करता था, लेकिन ये हमेशा मुझे नज़रअंदाज कर देती थी। तो मुझे भी ऐसा ही लगता था, मेरा भी दिल टूट जाता था। आज जिसे एहसास हो रहा है तो वो भी एहसास ये मेरा भी यही था कुछ दिनों से पहले। लेकिन एनी को क्या फ़र्क पड़ता है, उसने मुझसे कौन सी मोहब्बत कर लेनी है। और ऊपर से अफान एनी को ये भी बोल देता है कि एनी, अगर तुम्हें मैं पसंद नहीं हूँ तो मैं मजबूरन तुम्हारी ज़िंदगी में आया होऊंगा शायद, लेकिन तुम्हारी अगर मर्ज़ी नहीं है तो तुम मुझे छोड़कर जा सकती हो। इसमें मैं तुम्हें कोई फ़ोर्स नहीं करूँगा कि तुम हमेशा ही मेरे साथ रहो। अगर हम दोनों मियाँ बीवी तो हैं, लेकिन अगर हमारे पास वो रिश्ते में वो प्यार और वो मोहब्बत भी नहीं है तो हम इस रिश्ते का क्या करेंगे। अगर तुम्हें इस बात के लिए कुछ टाइम चाहिए तो मैं तुम्हें टाइम भी दूंगा, लेकिन इस बात को सोचना ज़रूर, क्योंकि मियाँ बीवी का रिश्ता एक अहम रिश्ता होता है। अगर मियाँ बीवी के दरमियान प्यार मोहब्बत नहीं होगा तो उसके साथ कैसे रहा जाएगा सारी ज़िंदगी। एनी बोलती है कि अफान, तुम्हें मेरी ज़रा भी परवाह नहीं है। मैं तुमसे बहुत ही मोहब्बत करती थी, लेकिन मैं कुछ दिनों से सदमे में थी। मुझे कुछ पता नहीं चल रहा था कि मैं क्या करूं, मैं क्या रद्द-ए-अमल दूं या मैं तुम्हें कौन सा जवाब दूं। लेकिन मैं तुमसे बहुत ही मोहब्बत करती हूँ। तो अगर तुम्हें मेरी कुछ बात गलत लगी हो या मुझे मेरा रवैया कुछ आपको गलत लगा हो तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे। मेरा आपके सिवा इस घर में, इस ज़िंदगी में, इस दुनिया में कोई भी सहारा नहीं है, बल्कि मेरा और उमर दोनों का कोई सहारा नहीं है इस ज़िंदगी में। दरअसल ये सारी बातें अफान एनी के साथ मोबाइल पर कर रहा था और वो होता भी ऑफिस में है। तो वहाँ पे आ जाती है एमा। एमा बोलती है कि मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी है। यह सब कुछ एनी भी मोबाइल पर सुन रही होती है और एनी कहती है कि अफान, मेरी एक बात सुनो। उसने अभी तक ये बात नहीं बताई थी कि वो एमा के बारे में आपसे बहुत ही ज़्यादा खफा है। इससे पहले कि एनी कुछ बोलती, अफान मोबाइल काट देता है ये कहकर कि मुझे अभी कुछ काम है, मैं तुमसे कुछ देर के बाद बात करता हूँ। दरअसल कुछ बात यूँ थी कि अफान कुछ ही दिनों से एमा के साथ बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहा था। वो एमा को बहुत ही ज़्यादा तवज्जो दे रहा था, उसके साथ ऑफिस आता और उसके साथ जाता, उसके साथ ही कुछ काम ऑफिस में होते तो उसके साथ ही करता। मतलब कि वो एमा के साथ बहुत ही अट्रैक्शन में था। लेकिन अफान को ये भी मालूम था कि एनी उसके साथ मोहब्बत करती है, लेकिन वो इजहार नहीं कर पाती। तो अफान तो पहले ही एनी के साथ मोहब्बत करता था, तो वो उसको कभी धोखा नहीं देगा और ये भी यही कहता है कि एमा प्लीज़ मेरा पीछा छोड़ दो, मैं एनी के साथ ही मोहब्बत करता हूँ और हमेशा ही उसके साथ रहना चाहता हूँ। तुम मेरे दरमियान रास्ते में क्यों आ जाती हो बार बार। तुम्हें एक चीज़ नोट कर लेनी चाहिए एमा, मैं पागल या बेवकूफ़ नहीं हूँ जो तुम्हारी बातों में आकर अपनी बीवी को छोड़ दूँगा या उसे तकलीफ़ दूँगा। मैं अपनी बीवी से बहुत ही मोहब्बत करता हूँ, चाहे वो मुझसे खफा हो या नाराज़ हो, लेकिन मैं कभी भी एनी और उसके बेटे उमर को कभी भी नहीं छोड़ूंगा और ये बात तुम नोट कर लो और दिल में बिठा लो। बल्कि मैंने और अम्मी जान ने ये फ़ैसला किया है कि तुम्हारी जल्दी किसी अच्छे लड़के के साथ शादी करके तुम्हें इस घर से रवाना किया जाए, क्योंकि तुम्हारी उम्र ही क्या है, तुम इतनी छोटी हो और तुम बेवा होकर बैठ जाओगी। तुम्हें क्या ही ज़रूरत है इस घर के, इस ऑफिस में काम करने की। तुम किसी अच्छे लड़के से शादी करो और अपनी ज़िंदगी गुजारो अच्छी सी। अफान की ये बात कहनी थी कि एमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वह कहती है कि अफान, अगर तुमने मुझसे शादी करनी है या नहीं करनी तुम ना ही करो, लेकिन मुझे मशवरा देने की तुम्हें कोई भी ज़रूरत नहीं है और मैं ना ही शादी करूँगी किसी के साथ और ना ही मैं इस घर को कभी छोड़ कर जाऊँगी। ये मेरा घर है और हमेशा ही मेरा रहेगा। और हाँ, अगर किसी को तकलीफ़ है तो वो अपना घर छोड़ के जा सकती है, लेकिन मैं इस घर से और मेरी अम्मी इस घर से कभी भी नहीं जाएंगे। तो अफान बोलता है कि एमा, किसको तकलीफ़ हो सकती है तुमसे। तो एमा बोलती है कि तुम्हारी बीवी को और किसको तकलीफ़ हो सकती है, वो तो हमेशा जलती रहती है कि मैं तुमसे क्यों बात करती हूँ, तुम्हारे साथ इतनी अट्रैक्ट क्यों होती हो।
تو عفان بولتا ہے کہ اس میں ہمیشہ سچ ہی بات ہے، اس میں کون سی بری بات ہے کہ وہ میری بیوی ہے اور وہ اپنے شوہر کی خدمت کرنا اور اپنے شوہر پر نظر رکھنا کہ وہ کہیں اور کسی اور لڑکی کے ساتھ کسی اور عورت کے ساتھ نہ ہو۔ یہ میرا حق بنتا ہے اور اس کا بھی حق بنتا ہے، اور میرا حق یہ بنتا ہے کہ میں کسی کے ساتھ شامل نہ ہوں اور کسی غیر عورت کو دیکھوں بھی نہ، لیکن میں ہمیشہ سے یہی کرتا آ رہا ہوں، اور میں ایک سمجھدار لڑکا ہوں، مجھے سب کچھ علم ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں، اور تمہیں اس مسئلے پر بات کرنے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے، اور تم سیدھا ابھی گھر جاؤ، کیونکہ تم نہ خود کام کرتی ہو، سارا دن آفس میں گھومتی رہتی ہو، اور نہ ہی ہمیں کام کرنے دیتی ہو، سب کو تنگ کرتی ہو، ادھر امی جان کو اور ادھر ایمل کو، اور ادھر مجھے تنگ کرتی رہتی ہو بار بار آ کر۔ سین شفٹ ہوتا ہے اور ایما کو دکھایا جاتا ہے کہ ایما اپنے کام میں بہت ہی دلچسپی لے رہی ہوتی ہے، وہ آفس کے کام کو ایسے کرتی ہے کہ جیسے اس کا خود کا کام ہو، وہ ہر چیز کو ترتیب کے ساتھ کام کرتی ہے، اور جس کو دیکھ کر فاخرہ آنٹی بھی بہت خوش ہوتی ہے کہ ایمل نے بہت ہی جلد کام سیکھ لیا اور وہ ایک کامیاب بزنس مین کی طرح نظر آئیں گے۔ ایما کے دل میں یہی خیال چل رہا ہوتا ہے کہ کیسے ایک کلائنٹ آیا اور اس نے اسے پرپوز بھی کر دیا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا اس کو پتہ نہیں تھا کہ میں شہریار کی بیوہ ہوں؟ ایما کو یہ بھی لگ رہا تھا کہ وہ ایک کامیاب بزنس مین اور انتہائی انٹیلیجنٹ اور بہت ہی خوبصورت لڑکا تھا، لیکن اس کے دل ہی دل میں یہ بات بھی چل رہی تھی کہ میں ایک بیوہ ہوں اور میں نے شہریار کے ساتھ محبت کی تھی، میں دنیا میں کسی اور کے ساتھ محبت اب کر بھی نہیں سکتی اور نہ اس کے بارے میں کچھ سوچنا چاہتی ہوں۔ تو وہ یہ خیال اپنے دل میں نکال لیتی ہے کہ وہ کبھی کسی سے شادی کرے گی یا کبھی کسی کی ہو کر ہی رہے گی۔ اب ایمل یہ باتیں سوچ ہی رہی ہوتی ہے کہ اوپر سے ایما آ جاتی ہے۔ ایما بولتی ہے کہ تمہارے آفس میں بھی یہ سب کچھ ختم نہیں ہوا، تم نے ایک شہریار کو چھوڑا اور تم نے دوسرا ہی پٹا لیا، یہ کون تھا جو تم سے بار بار ملاقات کر رہا ہے؟ ہم سے تو اس نے کبھی ملاقات نہیں، نہ کبھی عفان کے ساتھ یہ ملا ہے۔ تو اس نے بولا کہ یہ ہمارا ایک کلائنٹ ہے، اور تمہیں اگر یاد ہو تو کچھ دن پہلے ہماری ایک میٹنگ ہوئی تھی، اس کے سلسلے میں یہ مجھ سے ملنے آیا تھا، باقی اس میں کوئی برائی کرنے والی بات نہیں ہے، اور تم اپنے خیالات، اپنے گندی ذہن، اپنے ہی برے خیالات اپنے ہی پاس رکھا کرو، مجھ سے یہ کبھی شیئر نہ کیا کرو۔ ایمل بولتی ہے کہ اگر تم آفس آتی ہو تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم ہر بار مجھ سے ملاقات کرو اور مجھے تنگ کرو بار بار، اگر تم نے دوبارہ مجھے تنگ کیا تو میں فاخرہ آنٹی کو بول کر تمہیں گھر بھجوا دوں گی۔ تو ایما بولتی ہے کہ تم نے آج مجھ سے یہ بات کی ہے، آئندہ مجھ سے یہ بات بھی مت کرنا، کیونکہ میں اس آفس کی اتنی حقدار ہوں جتنی تم آفس میں ہو، اور میری جب مرضی چاہے گی میں جس سے بات کروں اور جہاں چاہوں آ اور جا سکتی ہوں، تم مجھے منع کرنے والی کوئی نہیں ہو، اور نہ ہی فاخرہ آنٹی ہیں، کیونکہ میرے پاس اس کمپنی کے شیئرز ہیں اور میرے پاس سب کچھ ہے جو تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تو تم خاموشی سے اپنا کام کرو اور میں اس آفس میں دیکھ بھال کرتی ہوں۔ شفٹ ہو کر ہمیں فات کا گھر دکھایا جاتا ہے، جس میں اس کی ماں یہ شکایت کر رہی ہوتی ہے کہ اس کی بیوی یعنی فری بار بار مجھے تانے دیتی ہے کہ میں اس کی خدمت نہیں کرتی، اب میں بوڑھی ماں اس کی خدمت کروں، اگر اس کا حق بنتا ہے کہ وہ گھر کی خدمت کرے اور میری خدمت کرے، میں اس کی کس بات کی خدمت کروں؟ نہ اس نے اپنے گھر کے جب وہ شادی پر آئی تھی، نہ اس کے گھر والوں نے کچھ جہیز میں دیا، نہ کچھ، ہم غریب، نہ میری صرف جاب ہے، اور تمہاری تو اب لگی ہے جاب، تم کیا ہی کرو گے اس گھر میں، اور ہمارے پاس کیا ہے؟ جو ہے ہم اس کو پیش کر رہے ہیں، اس کو کھانے کے لیے جو اچھا ہوتا ہے ہم اس کو پیش کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی اس کی یہ شکایتیں ہوتی ہیں کہ مجھے اس گھر میں نہیں رہنا۔ اس کے بعد فری وہیں پہ آ جاتی ہے اور فات کے ساتھ لڑنے لگ جاتی ہے۔ اب فات کو بھی غصہ آ جاتا ہے، فات کہتا ہے کہ تم چلی جاؤ اپنے ماں کے گھر، وہیں پہ عیش و عشرت ملے گی، لیکن یہاں پہ کچھ نہیں ملے گا، اور تمہارے ماں باپ نے تمہیں تو خالی ہاتھ لے کے بھیجا تھا، تمہیں تو کچھ دیا بھی نہیں، تو بہتر ہوگا کہ تم اس گھر کو چھوڑ کر چلی جاؤ۔ تو ویورز، آج کا یہ ایپیسوڈ یہیں پہ اینڈ ہو جاتا ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔